अस्सलाम वालेकुम। मतिउल्लाह जान, MJ TV। सुप्रीम कोर्ट में 5 रुकनी बेंच ने वफाकी हुकूमत की उस तौहीन अदालत की दरख्वास्त की समाअत की जिसमें वफाकी हुकूमत ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च के पेश नज़र एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त में इस्तदा की थी कि इमरान खान को लॉन्ग मार्च से रोका जाए। और जो 25 मई को जो तौहीन अदालत इमरान खान ने की थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रेड जोन में डी चौक में नहीं आना, और इमरान खान और PTI के कारकुन रेड जोन में दाखिल हुए, वहाँ पे दरख्तों को आग लगाई, कुछ गाड़ियाँ जलाई गई, पुलिस के एहलकार और आम लोग भी जख्मी हुए। तो वो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की संगीन खिलाफ वर्जी थी, जिस बुनियाद पे वफाकी हुकूमत ने तौहीन अदालत की 25 मई के वाक़यात के हवाले से दरख्वास्त दायर की थी। तो आज 5 रुकनी बेंच, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कर रहे थे, और उस बेंच में उनके दाएं जानब जस्टिस एजाजुल एहसन, बाएं जानब जस्टिस मुनीब अख्तर, और फिर जस्टिस याहिया आफरीदी, और उसके बाद जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी मौजूद थे। अटॉर्नी जनरल अशर औसाफ अली ने अपने दलाइल का आगाज़ किया और सुप्रीम कोर्ट को याद कराया कि 25 मई के जो वाक़यात थे वो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से संगीन खिलाफ वर्जी थी सुप्रीम कोर्ट के उस हुक्म की, जिसमें वाज़े तौर पे कहा गया था कि रेड जोन के अंदर किसी किस्म के जलसा या एहतजाज नहीं होगा। और उस दिन 25 मई को एहतजाज के लिए और जलसे और रैली के लिए श्रीनगर हाईवे के ऊपर एक जगह मखसूस की गई थी, मगर PTI के लोग वहाँ पे नहीं गए थे, और इमरान खान भी यहाँ ब्लू एरिया जना एवेन्यू तक आ गए थे। और ये इल्ज़ाम लगाया गया वफाकी हुकूमत की इस तौहीन अदालत की दरख्वास्त में, जिसकी आज समाअत हुई, कि इमरान खान ने जानबूझकर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी की थी। गुज़श्ता समाअत के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने इसी हवाले से जो 25 मई के हवाले से समाअत थी, उसमें यह हुक्म दिया था कि तमाम खुफिया इदारे, ख़ास तौर पे इंटेलिजेंस ब्यूरो, ISI, स्पेशल ब्रांच, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस इस्लामाबाद के जो अदारे हैं, और उसके बाद जो दूसरे इदारे हैं, वो अपनी रिपोर्टें पेश करें कि 25 मई को क्या वाक़यात हुए और कितने लोग रेड जोन में दाखिल हुए, और क्या ये PTI की जो क़यादत है उनकी तरफ से मुनज़्ज़म हो के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी की गई और रेड जोन में लोग आए, और क्या PTI की क़यादत को ये मालूम था कि सुप्रीम कोर्ट ने रेड जोन में किसी किस्म का एहतजाज करने से रोक रखा है। तो ये तमाम खुफिया रिपोर्ट्स भी आज सुप्रीम कोर्ट के सामने लाई गई, और ये खुफिया रिपोर्ट्स और ISI और इंटेलिजेंस ब्यूरो की जो खुफिया रिपोर्ट्स थी, अटॉर्नी जनरल ने कहा कि ये रिपोर्ट्स बराह रास्त मुअज़्ज़ज़ बेंच को, सुप्रीम कोर्ट को फराहम की गई हैं, और हुकूमत के पास भी रिपोर्ट्स नहीं हैं, जिस पे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि ये रिपोर्ट्स आप ले लें, आप इन रिपोर्ट्स का मुताला कर लें, और आइंदा बुध की तारीख मुकर्रर की गई है, और उस वक्त फिर सुप्रीम कोर्ट ये फैसला करेगी कि इस पर मज़ीद क्या कार्रवाई करनी है। मगर आज वफाकी हुकूमत की तरफ से ये तवक्को की जा रही थी कि सुप्रीम कोर्ट किसी किस्म का रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर या हुक्म इम्तनाई जारी करेगी इमरान खान के उस लॉन्ग मार्च के हवाले से, जिसका ऐलान तो उन्होंने कर रखा है, मगर अभी तक उस लॉन्ग मार्च की तारीख के हवाले से कुछ पता नहीं। मगर सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस ने कहा कि आज हम पहले से कोई ऐसा हुक्म जारी नहीं कर सकते, ये कबल अज़ वक्त होगा। जब तक कि कोई ऐसा वाक़या न हो जाए तो सुप्रीम कोर्ट पहले से किसी किस्म का कोई हुक्म इम्तना जारी नहीं कर सकती। और साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने यह भी वाज़ेह किया कि अगर कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल पैदा होती भी है तो वफाकी हुकूमत किसी वक्त भी सुप्रीम कोर्ट के जो है दरवाजे पर दस्तक दे सकती है। और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने यहाँ तक कहा कि सुप्रीम कोर्ट आधी रात को भी खुल सकती है, और हम तवाज़न चाहते हैं, हम किसी एक सियासी ग्रुप के पलड़े में अपना वज़न नहीं डालना चाहते। तो ये बड़े वाज़े आज पैगाम सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दिए गए, मगर फौरी तौर पे किसी किस्म का तौहीन अदालत की इस दरख्वास्त पे नोटिस जारी नहीं किया गया, और जो खुफिया इदारों की रिपोर्टें हैं वो अटॉर्नी जनरल को बाकायदा तौर पे दे दी हैं, मगर साथ में ये हदायत भी की है कि ये खुफिया रिपोर्टें हैं, कॉन्फिडेंशियल रिपोर्टें हैं, और आप इन रिपोर्टों को मंजर आम पे नहीं लाएंगे। ये बड़ी एक अजीब बात है कि सुप्रीम कोर्ट जो है खुली अदालत की एक कार्रवाई में कुछ रिपोर्टें पेश हुई हैं, वो भी एक सियासी सरगर्मी के हवाले से,
तो उनको अज खुद ही बगैर कोई वजह बताए खुफिया करार दे रही है, क्योंकि खुली अदालत की कार्रवाई में जब किसी भी चीज़ को खुफिया करार दिया जाना होता है तो आम तौर पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस उसकी वजूहात बयान करते हैं आर्टिकल 19 के तनाजुर में या दूसरे कवानीन के तनाजुर में कि क्यों ऐसी दस्तावेज़ात को खुफिया रखा जाए और उसका क्या ताल्लुक है कौमी सलामती के साथ, मगर ऐसा नहीं किया गया और ज़ुबानी कलामी उनको खुफिया करार दे दिया गया है। अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान अशतर औसाफ अली, जिनकी तबीयत कुछ इतनी अच्छी नहीं थी, आज वो पेश हुए, उन्होंने तफसीली दलाइल दिए और दलाइल के आगाज़ में उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना 25 मई को हुक्म जारी किया था उसमें कुछ सवालात उठाए थे और उसमें यह भी वाज़ेह कर दिया गया था कि बज़ाहिर जो इमरान खान हैं, जो तहरीक इंसाफ है, वो रेड जोन में दाखिल हुई है और उसके हवाले से उन्होंने कहा था कि जो एहतजाज करने का हक है वो बुनियादी हक है, मगर फिर दूसरे शहरियों को, आम शहरियों को पुरअमन तरीके से रहने का, जिंदा रहने का भी हक है, जिसकी खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। आज की जो कार्रवाई है उसका मुख्तसर खुलासा आपको बताते चलें कि अटॉर्नी जनरल ने आगाज़ में कहा कि ये दरख्वास्त इस्लामाबाद बार एसोसिएशन की दरख्वास्त पर जो कार्रवाई हुई थी मई 2022 में, उसका तसलसल है, जो तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो आज जिस पे बहस हुई थी। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि PTI के लॉन्ग मार्च जो है वो इंसानी हकूक़ का मामला है और PTI ने भी सुप्रीम कोर्ट में जो मई में जो समाअत हुई थी उसमें हल्फिया बयान दिया था और ये यकीन दहानी कराई थी कि किसी किस्म का हजूम नहीं होगा, कोई हकूक़ पामाल नहीं होंगे। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने हदायत भी जारी की थी, जगह का भी तयन हुआ था, मगर फिर भी इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात और यकीन दहानियों के बावजूद डी चौक में आने का ऐलान कर दिया था। कानून नाफिज करने वाले अदारों ने रेड जोन तक खुद को महदूद कर लिया था और जो PTI है वो भी रेड जोन के अंदर दाखिल हो गई थी। दरख्त जलाए गए, गाड़ियाँ जली, लोग जख्मी हुए और फिर रात के वक्त दरख्वास्त की गई अटॉर्नी जनरल की तरफ से तौहीन अदालत की कार्रवाई की, क्योंकि ये सब कुछ खिलाफ वर्जी था उस हल्फिया बयान का जो तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया था। PTI ने वाज़ेह यकीन दहानी कराई थी कि रैली पुरअमन होगी और फिर सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म दिया था कि चीफ कमिश्नर एक ख़ास जगह पे इस रैली के इंतज़ामात करें और सुप्रीम कोर्ट ने सियासी जमातों को, तमाम सियासी जमातों को तहम्मुल का मुज़ाहरा करने का हुक्म दिया था और आखिर में कहा था कि हम फ़िलहाल तहम्मुल का मुज़ाहरा करते हैं और हमें हक़ाइक़ इकट्ठे करने हैं और इसलिए वज़ारत दाखिला, DGI और DGIB से जो है रिपोर्टें सुप्रीम कोर्ट ने तलब की थी। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल ने कहा कि हम आपको वो रिपोर्टें फराहम कर देते हैं, हमें ये मौसूल हो गई हैं, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने कहा था कि ये रिपोर्टें हुकूमत को भी नहीं दी गई और हुकूमत के हवाले भी नहीं की गई, तो इसलिए जजेस को बराह रास्त इन खुफिया अदारों ने रिपोर्टें दी थी। तो जस्टिस उमर बंदयाल ने कहा कि ये रिपोर्टें हम आपको फराहम करते हैं। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि आपने गुज़श्ता समाअत में ऐसे अहकामात ज़रूर जारी किए थे जिनके मुताबिक जो सियासी जमातें हैं उनको कहा गया था कि वो किसी किस्म का जो है कन्फ्रंटेशन पुलिस के साथ ना करें और अभी आजकल जो हालात हैं लॉन्ग मार्च के, जिस तरीके से ऐलानात किए जा रहे हैं, तो अटॉर्नी जनरल ने कहा एक बार फिर खदशात पैदा हो गए हैं कि जो रेड जोन में पहले हुआ एक बार फिर वैसा ही हो सकता है। चेयरमैन PTI ने जिहाद का ऐलान कर दिया है, इस्लामाबाद पे चढ़ाई का ऐलान कर दिया है और जो चेयरमैन PTI हैं वो मुख्तलिफ तालीमी इदारों में, यूनिवर्सिटियों में जाके तकरीरें कर रहे हैं और वहाँ पे सियासी सरगर्मियाँ कर रहे हैं और ये भी सुप्रीम कोर्ट के 1993 के एक हुक्म की खिलाफ वर्जी है जिसके मुताबिक तालीमी इदारों में सियासी सरगर्मियाँ नहीं की जा सकती थी। अटॉर्नी जनरल का इस बात का अंदेशा है कि तालीमी इदारों के अंदर जिस तरह से लोगों को, बच्चों को उकसाया जा रहा है कि एक बहुत ही जज्बाती किस्म का हजूम जो है वो इस्लामाबाद की तरफ आ सकता है और अगर ऐसा हुआ तो इस्लामाबाद जो है उसकी तहफ़्फ़ुज़ करना जो है ऐसे हजूम के सामने वो मुश्किल हो जाएगा। एहतजाज करने का हक सबको हासिल है, ये एक बुनियादी हक है, मगर ये सब कुछ पुरअमन तरीके से होना चाहिए। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल ने कहा हम एक अदालती अथॉरिटी हैं और आप ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट को, अदालत को माजी में यकीन दहानियाँ कराई गई थी कि जो धरना होगा या जो भी एहतजाज होगा वो डी चौक में नहीं होगा, मगर उस वक्त जो सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट ने अहकामात जारी किए थे वो सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही थी और चीज़ें असल में हो रही थी। इस वक्त ऐसा कोई सरगर्मी है नहीं
اور آپ ایک حکومت ہیں، آپ ایگزیکٹو اتھارٹی ہیں، اور آپ کا پورا جو دلیل ہے وہ یہ ہے کہ 25 مئی کے جو واقعات ہیں وہ دوبارہ رونما ہو سکتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے 25 مئی کو جو نرمی دکھائی تھی وہ اس کی وجہ سپریم کورٹ کے وہ احکامات تھے کہ احتجاج کرنا بنیادی حق ہے اور ان پہ سختی نہ کی جائے۔ لیکن اس وقت جو ہے آپ کو آزادی ہے کہ آپ ہر قسم کے جو ہے میئرز لے سکتے ہیں، اور تمام قسم کے حفاظتی اقدامات آپ اٹھا سکتے ہیں، آپ کو اس بات کی آزادی ہے۔ یہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے اٹارنی جنرل سے مخاطب ہو کے کہا۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ جب کوئی غیر قانونی اقدام ہوگا تو ہم اس وقت دیکھیں گے، اور پھر یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ ہم جو سیاسی تقاریر ہوتی ہیں عدالت ان کو کتنا سنجیدہ لے سکتی ہیں۔ 25 مئی کو حقیقت میں کچھ واقعات ہوئے تھے، لوگ زخمی ہوئے تھے، آگ بجھانے والے ٹرکوں کو آگ لگائی گئی تھی، اور جو عوامی جو جائیداد ہے اس کو نقصان پہنچا تھا، اور اس وقت جو ہے ہم اس سٹیج کے اوپر ہم انہیں کیا کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے الگ صبح 25 مئی کی الگ صبح اپنے لانگ مارچ کو ختم کرنے کا اعلان بھی کر دیا تھا، اور اگر ویسے بھی اب اگر موب یا ہجوم کسی ایسے محفوظ علاقے میں داخل ہوتا ہے تو پھر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں اس کی حفاظت کے لیے۔ پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں اٹارنی جنرل نے کہا کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس ٹائم زیادہ نہیں ہے، اور وہ حکومت کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہماری تیاری مکمل ہے۔ تو جس پہ چیف جسٹس نے کہا آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہم دوبارہ نئے سرے سے ایک نئی یقین دہانی پی ٹی آئی کے چیئرمین سے لے لیں؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ پولیس یہ جو واقعہ ہے یہ بڑا سنگین اس لیے بھی تھا کہ جو پولیس کے دستے ہیں گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، آزاد جموں کشمیر، وہ بھی تمام کے تمام اسلام آباد میں داخل ہو گئے تھے، اور ایک انتہائی سنگین صورتحال بھی پیدا ہو گئی تھی جس کو روکنے کے لیے مناسب بر وقت اقدامات کرنے پڑے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ آپ یہ جو خفیہ اداروں کی رپورٹیں آپ انہیں دیکھ سکتے ہیں، یہ خفیہ ہیں، آپ انہیں پبلک نہیں کر سکتے، اور آپ ہم سے جو حکم چاہ رہے ہیں وہ کوئی واقعہ یا کوئی واقعہ ہونے سے پہلے ہم کیسے کوئی حکم دے سکتے ہیں، اور یہ صرف سیاسی باتیں ہیں، پولیٹیکل ریٹرک ہے۔ جب کوئی اگر ٹھوس واقعہ ایسا ہوتا ہے تو پھر ہم کارروائی کر سکتے ہیں، ہم پہلے سے کوئی ایسے حکم جاری نہیں کر سکتے۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ بڑے ہی ایک یونیک سرکمسٹانسز ہے، منفرد ایک صورتحال ہے، اور ابھی حال ہی میں آپ نے یہ دیکھا ہے کہ جو واقعات 25 مئی کو ہوئے، اور یہ نہ ہو کہ پھر کوئی ایسا واقعہ ہو اور تب تک بہت دیر ہو جائے۔ جس پہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ کیا واقعہ ہو سکتا ہے، جو ہمارے پاس خفیہ رپورٹیں ہیں ان میں سے بھی اگر میں کچھ چیزیں آپ کو ڈسکلوز کروں، ان کا انکشاف کروں اپنے ساتھی ججوں کی اجازت سے، تو ان خفیہ رپورٹوں کے مطابق ایک علاقے میں ایکسپریس چوک میں صرف 300 بندے پی ٹی آئی کے داخل ہوئے تھے، اور میرا یہ خیال نہیں ہے کہ وہ کسی ریلی کا کوئی حصہ تھے، ہو سکتا ہے وہ مقامی لوگ ہی ہوں، یہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا۔ اور آپ اٹارنی جنرل نے کہا کہ لوگوں کا ایک سیلاب ہے جو آ سکتا ہے، جس پہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ یہ سیلاب کہاں ہے، ہمیں تو ابھی یہ سیلاب کہیں نظر نہیں آ رہا۔ تو جس پہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جناب پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے وہاں سے جو ہے پروسیشن اور ریلیز کے آنے کا امکان ہے، جس پہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا کہ اگر کوئی ایسی ہنگامی صورتحال ہوئی تو سپریم کورٹ چھٹی والے دن بیٹھ کے بھی احکامات یا کارروائی کرے گی، اور یہ عدالت جو ہے ہمیشہ توازن کے ساتھ چلتی ہے، اور جو بنیادی انسانی حقوق ہیں وہ غیر مشروط نہیں ہیں، ان کے بھی کچھ حدود ہیں، اور جب تک امن عامہ قائم رہتا ہے تو اس وقت تک جو ہے عدالت کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہم جو ہے نہیں چاہتے، اور کوئی بھی سیاسی لیڈر یا کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ یہ نہیں چاہے گی کہ وہ آئین کے غلط سائٹ پر کھڑی ہو، کیونکہ پھر اس کے سنگین نتائج ہوں گے، یہ چیف جسٹس عمر طاہر بندیال نے کہا۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ 2014 میں بھی سپریم کورٹ
ایسے کوششن دے چکی ہیں، خبردار کر چکی ہیں، اور خاص طور پہ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کے کیس میں جس میں انہوں نے شرمناک کا لفظ استعمال کیا تھا، تو سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ عمران خان چیئرمین پی ٹی آئی ہیں، اور جو ان کا رویہ ہے وہ ان کو صرف ہم خبردار کرتے ہیں اور کوشن کرتے ہیں، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ آئندہ اپنی تقاریر میں وہ زیادہ مہذب اور وہ زیادہ محتاط زبان استعمال کریں گے۔ پھر چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ بہترین فورم ہے اور عدالت بھی یہی کہتی رہی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ ہم بھی یہی سمجھتے ہیں، مگر ہم یہ بات قانون اور آئین کے تناظر میں کہتے ہیں۔ اس وقت ملک میں سیاسی کشیدگی ہے اور ہمیں جو ہے سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہے، ہمیں ریکنسیلیشن کی ایفرٹس جو ہیں ان کو آغاز کرنا ہے۔ ہم کوئی سیاسی اداکار نہیں ہیں، ہم سیاسی سرگرمیاں نہیں کر سکتے بطور جج، مگر ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ہم سب کو برابر کے مواقع، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ فراہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور اگر آپ کو کوئی مزید خدشات ہیں تو آپ ان خفیہ رپورٹس کو دیکھ لیں، ان رپورٹس کو آپ خفیہ رکھیں، اور آپ کو بطور حکومت آپ لوگوں پہ زیادہ ذمہ داری آتی ہے کہ آپ اپنی پالیسیوں اور اپنے انتظامی اقدامات میں محتاط رویہ اختیار کریں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ جناب ہم محتاط رویہ اختیار کرتے ہیں، ہم سیاسی جنگ لڑتے ہیں، ہم سڑکوں اور گلیوں میں جنگ نہیں لڑتے۔ اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا کہ 25 مئی کے حوالے سے جو رپورٹس ہیں وہ اٹارنی جنرل کو دینے کے احکامات جاری کیے۔ چیف جسٹس نے کہا، اور انہوں نے کہا کہ اگر آئندہ تاریخ یعنی کہ بدھ کی تاریخ سے پہلے کوئی ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو آپ کسی وقت بھی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا سکتے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ان کارروائی کے ذریعے ایک مفصل قسم کا جو ہے پالیسی سامنے آ جائے، تاکہ تمام سیاسی جو پلیئر ہیں، فریقین ہیں، ان کو اپنے اپنے کردار کا اندازہ ہو جائے، جس پہ سپریم کورٹ نے کہا، اور پھر اٹارنی جنرل نے کہا کہ سپریم کورٹ اپنے 25 مئی کے احکامات میں پہلے ہی اس طرح کے حدود و قیود کا تعین کر چکی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال جب مخاطب تھے اٹارنی جنرل کو، تو اٹارنی جنرل نے کہا کہ جو صوبوں کے ایڈوکیٹ جنرل ہیں، یعنی کہ جو صوبوں کے ایڈوکیٹ جنرل، پنجاب کے، خیبر پختونخوا اور اسلام آباد کے ایڈوکیٹ جنرل، ان کو بھی نوٹس جاری کیے جائیں۔ اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کہا بالکل ان کو بھی جاری کرتے ہیں، مگر ان کے ساتھ بیٹھے جسٹس منیب اختر نے جسٹس عمر عطا بندیال کو مشورہ دیا کہ ابھی ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس جاری نہ کیے جائیں، جس پہ جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی ان کی تائید کی۔ ایڈوکیٹ جنرل کو نوٹس جاری کرنے کا مطلب یہ تھا کہ پھر اسلام آباد کے علاوہ پنجاب کے ایڈوکیٹ جنرل کو بھی آ کے سپریم کورٹ میں کچھ موقف اپنا دینا پڑتا ہے، جہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے۔ خیبر پختونخوا کے ایڈوکیٹ جنرل کو بھی آ کے اپنا موقف دینا پڑتا ہے، بلوچستان کو بھی اور سندھ کو بھی۔ تو ایسی صورت میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ایڈوکیٹ جنرل کو اگر روسٹرم پہ آنے دیا جاتا یا انہیں آنے کا کہا جاتا، تو پھر یہ ایک قسم کی پی ٹی آئی کی جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کا موقف بھی سامنے آتا، اور ان کے لیے تھوڑا مشکل ہوتی۔ وہ کیا کہتے کہ ہم پرامن رہیں گے، اور کیا حکومتیں جو ہیں وہ کسی بھی احتجاج کے حوالے سے کوئی موقف دے سکتی ہیں۔ تو اس وجہ سے چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن کے مشورے پہ ایڈوکیٹ جنرل کو نہیں بلایا، جو میرے خیال میں پی ٹی آئی کے جو حکومتوں کے جو ایڈوکیٹ جنرل جو موجود تھے انہوں نے بھی سکھ کا سانس لیا، کیونکہ ان کے لیے بھی اس لانگ مارچ کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کے حوالے سے کسی قسم کا موقف دینا مشکل ہوتا، اور ان کی مدد کو آئے جسٹس منیب اختر اور جسٹس اعجاز الاحسن۔ تو اب بدھ کے روز یہ کارروائی دوبارہ ہوگی، تب تک اٹارنی جنرل کو کہا گیا ہے کہ وہ آئی ایس آئی اور آئی بی کی خفیہ رپورٹوں کا بھی مطالبہ کریں، اور اس سے پہلے اگر حکومت کو کوئی مشکل پیش آتی ہے، اچانک کوئی لانگ مارچ کا اعلان ہوتا ہے یا کوئی خدشہ ہوتا ہے ہنگامی حالت کا، تو سپریم کورٹ چھٹی کے دن بھی کھل سکتی ہے اور رات کو بھی کھل سکتی ہے۔ مطیع اللہ جان، MJ ٹی وی سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔